नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अन इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा क़ाला क़ाला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमिरतु अन उक़ातिल अन्नास हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व युक़ीमुस सलाता व युअतुज़ ज़काता फ़इज़ा फ़अलू ज़ालिका असमू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम इल्ला बिहक़्क़िल इस्लाम व हिसाबुहुम अलल्लाह। सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे हुक्म दिया गया है अन उक़ातिल अन्नास कि मैं लोगों के साथ किताल करूं, लोगों के साथ जंग करूं। और कब तक मैं लोगों के साथ किताल करूं, जंग करूं? हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यहाँ तक कि वो गवाही दें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के सच्चे पैगंबर और रसूल हैं। व युक़ीमुस सलाता, और उस वक़्त तक मुझे उनके साथ किताल करने का हुक्म दिया गया है कि जब तक वो नमाज कायम न करें। व युअतुज़ ज़काता, और ज़कात अदा न करें। फ़इज़ा फ़अलू ज़ालिका, बस जब उन्होंने ये काम किए, असमू मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम, तो उन्होंने मुझसे अपने खून भी बचा लिए और अपने माल भी बचा लिए। इल्ला बिहक़्क़िल इस्लाम, मगर इस्लाम के हक़ के साथ। व हिसाबुहुम अलल्लाह, और उनका हिसाब अल्लाह के ज़िम्मे है। ये रवायत इमाम मुस्लिम और इमाम बुखारी रहिमहुमुल्लाह ने अपनी अपनी सहीह के अंदर इसको नकल किया है। अब इस रवायत का मुख्तसर सा मफ़हूम समझ लीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे लोगों के साथ किताल करने का, जंग करने का हुक्म दिया गया है। और ज़ाहिर है कि आपको हुक्म देने वाला कौन हो सकता है अल्लाह के सिवा। अल्लाह ही अपने नबी को हुक्म देता है और नबी अल्लाह के हुक्म का ही पाबंद हुआ करते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मुझे हुक्म दिया गया है, तो गोया अल्लाह ने आपको हुक्म दिया है। हुक्म यह मिला है कि लोगों के साथ किताल करूं, और उस वक़्त तक किताल करूं जब तक वो ये काम न करें जिनका जिक्र आगे आ रहा है। कौन कौन से काम न करें? अल्लाह के एक होने की गवाही दें और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत की गवाही दें, यानी कलमा पढ़ लें, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ये कलमा पढ़कर इसके मुताबिक अपना अकीदा बना लें, अल्लाह को एक माने और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल माने। जब तक वो ये काम न करें उस वक़्त तक मुझे उनके साथ किताल करने का हुक्म दिया गया है। व युक़ीमुस सलाता, और वह नमाज कायम करें। व युअतुज़ ज़काता, और ज़कात अदा करें। यानी कलमा पढ़ने के बाद सिर्फ कलमे पर ही बात ख़त्म नहीं कर दी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे उस वक़्त तक उनके साथ किताल करने का हुक्म दिया गया है जब तक वो नमाज कायम न करें और ज़कात अदा न करें। फरमाया फ़इज़ा फ़अलू ज़ालिका, जब इन्होंने ये काम किए, यानी कलमा भी पढ़ लिया, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, कलमा पढ़ लिया, उसके मुताबिक अपना अकीदा बना लिया, फिर नमाज भी 5 टाइम पढ़ी, नमाज को कायम किया। ज़कात भी अगर उनके ऊपर सालाना फ़र्ज़ होती है तो ज़कात भी अदा की। और मैं जब उन्होंने ये 3 काम किए, असमु मिन्नी दिमाअहुम व अमवालहुम, तो इन लोगों ने मुझसे अपने माल भी बचा लिए और अपने खून भी बचा लिए। क्या मतलब? कि जब वो कलमा पढ़ लें, नमाज कायम करें, ज़कात अदा करें,
تو پھر مجھے ان کے ساتھ قتال کرنے کی اجازت نہیں ہے، میں پھر ان کے ساتھ قتال نہیں کر سکتا، ان کے خلاف جنگ نہیں کر سکتا۔ ہاں الا بحق الاسلام، مگر اسلام کے حق کے ساتھ۔ اسلام کے حق یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان ہو کر بھی مرتد ہو جاتا ہے تو اس کو قتل کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے، حکومت اسے قتل کرے گی، کیونکہ مرتد ہونے والا اسلام کو ریجیکٹ کرتا ہے، اور اسلام چونکہ اللہ کا دین حق ہے، جو اس کو ریجیکٹ کرے اللہ کہتا ہے کہ اس کو جینے کا کوئی حق نہیں، اسے قتل کر دو۔ نمبر 2 کہ اگر کسی نے کسی کو قتل کیا ہے تو بدلے میں اس کو قصاص میں قتل کیا جائے گا۔ اگر مقتول کے ورثاء اس کو معاف نہیں کرتے تو اس کے بدلے میں قتل کیا جائے گا، قتل کا بدلہ قتل۔ نمبر 3 اگر کوئی شادی شدہ ہو کے زنا کرتا ہے تو حکومت اس کو سزا دے گی کہ اسے رجم کیا جائے گا، سنسار کیا جائے گا۔ تو ان کے علاوہ، ان 3 حدوں اور سزاؤں کے علاوہ اگر کوئی کلمہ پڑھتا ہے اور نماز قائم کرتا ہے اور زکوٰۃ دیتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے ان کے ساتھ قتال کی اجازت نہیں۔ قتال کی ان کے ساتھ اجازت اس وقت تک ہے جب تک وہ کلمہ نہیں پڑھتے اور نماز قائم نہیں کرتے اور زکوٰۃ ادا نہیں کرتے۔ یہاں پر ایک بات جس کی طرف میں توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کلمہ نہ پڑھنے والا، اس کے خلاف قتال کا حکم دیا گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ ایسے ہی نماز نہ قائم کرنے والا، اس کے خلاف بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتال کا حکم دیا گیا۔ نمبر 3 زکوٰۃ نہ دینے والا، اگر زکوٰۃ اس پر فرض ہے وہ نہیں دیتا، اس کے خلاف بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتال کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ تو یہاں سے معلوم ہوا کہ نماز، کلمے کے بعد نماز کتنی اہمیت کا حامل یہ عمل ہے کہ جو بندہ نماز نہیں پڑھتا، فرض اس پر ہو چکی ہے وہ نہیں پڑھتا، تو اس کے خلاف نبی پاک کو قتال کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ تو آج کتنے مسلمان ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں مگر نماز نہیں پڑھتے؟ نبی کو قتال کرنے کا حکم ان کے خلاف دیا جاتا ہے جو مسلمان نہیں رہتے۔ اب ذرا اندازہ کیجئے کہ نبی پاک کو نماز قائم نہ کرنے والے کے خلاف قتال کا حکم دیا جا رہا ہے۔ گویا یہاں سے یہ بات سمجھ آ رہی ہے کہ نمازیں نہ پڑھنے والے وہ مسلمان نہیں رہتے، اور ایسے ہی زکوٰۃ نہ دینے والے کے خلاف بھی قتال کا حکم دیا جا رہا ہے۔ جس پر زکوٰۃ فرض ہو جائے اور وہ زکوٰۃ نہ نکالے، اس کے خلاف نبی پاک نے اعلان جنگ کیا ہے اپنی زندگی کے اندر۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان لوگوں کے خلاف جنگ کا اعلان کیا اور جنگ کی بھی ان کے خلاف، تلوار اٹھائی ان کے خلاف جنہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا تھا، منکرین زکوٰۃ۔ تو یہاں سے ان اعمال کی اہمیت معلوم ہوتی ہے کہ کلمہ پڑھنے کے بعد صرف کلمہ پڑھ لینا ہی اسلام نہیں ہے، کلمہ پڑھنے کے بعد نماز قائم کرنا، زکوٰۃ اگر فرض ہوتی ہے زکوٰۃ ادا کرنا، یہ چیزیں ہیں جو ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قتال سے بچا سکتی ہیں اور ان کا مال اور ان کی جانیں محفوظ ہو سکتی ہیں۔ تو اللہ تعالی ہمیں کلمہ پڑھنے کے بعد ایک تو کلمے پر صحیح معنی میں اللہ ثابت قدمی عطا فرمائے ہم کو، ہم صحیح معنوں میں کلمے کا معنی تقاضا پورا کرے، اور پھر اس کے بعد ہمیں اللہ 5 وقت کی نماز ادا کرنے والا، قائم کرنے والا نماز کو مسلمان بنائے، اور اگر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے تو زکوٰۃ صحیح معنوں میں اللہ ہمیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور صحیح معنوں میں اللہ ہم کو مسلمان اور مومن بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔